ब्रेक से पहले आपने अस्पतालों में होने वाले व्हाइट कॉलर क्राइम देखे। अब जरा बात हो जाए मोहब्बत। ये मोहब्बत भी बाज औकात बड़े बड़े जुराइम की वजह बन जाती है, जैसे किश्वर रानी की मोहब्बत। उसने शौहर और 3 बच्चों के होते हुए भी कम उम्र लड़कियों की तरह अपने कजन से बेलगाम मोहब्बत का खेल खेला, वो भी एक छोटे से गांव में, जहां कोई छींक भी मारे ना तो सबको पता चल जाता है। महबूब के साथ मिलकर शौहर को कत्ल करते वक्त उसका ख्याल था कि किसी को कुछ पता नहीं चलेगा, लेकिन कहते हैं कि इश्क और मुश्क की तरह खूने नाहक भी नहीं छुपता। सो वो खुशफहमी की रेल से उतरकर जेल में पहुंच गए हैं। सरगोदा के मंजूर और किश्वर रानी की कहानी भी इस मुल्क के करोड़ों आम लोगों की तरह आम सी है। इसमें आसानियां कम और मुश्किलात की शरह ज्यादा रही। मंजूर मजदूरी करता, जबकि किश्वर भी सिर्फ नाम की रानी थी, क्योंकि इसके माँ बाप भी गुर्बत की लकीर से नीचे जिंदगी गुजार रहे थे। माजी में दोनों ने शादियां की जो नाकाम रही। फिर 6 साल पहले वालिदैन ने 22 साल किश्वर का निकाह 45 साल मंजूर से कर दिया। शुरू में दोनों को लगा कि दूसरी शादी इनके लिए नेक शगुन साबित हुई है, मगर 3 बच्चों की पैदाइश के बाद खाने वाले ज्यादा और मंजूर की कमाई कम पड़ने लगी तो मामला तानों से होता हुआ लड़ाई झगड़ों तक जा पहुंचा। रोज रोज की बेइज्जती से तंग आकर मंजूर ने चकवाल में नौकरी कर ली। फिर 2 साल पहले खानदान में एक शादी आई तो उसकी मुलाकात अपने कजन अबू बकर से हुई। ये जो अबू बकर है ये थोड़ा सा खुशहाल आदमी था। इसका वालिद भी बाहर होता है बैरून मुल्क सऊदीया में, तो इसको हर तरह से जो है ना माली जो है ना सपोर्ट हासिल थी। मोबाइल जो है ना वो किश्वर के पास जो था वो भी इसने ही प्रोवाइड किया हुआ था। मोबाइल फोन पर होने वाले राब्ते जल्द ही मुलाकातों में बदल गए। मंजूर चूंकि चकवाल में था, लिहाजा अबू बकर ने उसके घर में डेरा जमा लिया। 2 साल ताल्लुक के दौरान दोनों ने फैसला किया कि मंजूर से जान छुड़ाकर शादी कर ली जाए। लिहाजा किश्वर ने मजदूरी और लड़ाई झगड़ों को तूल देकर तलाक लेना चाही, मगर मंजूर ने हर बार बच्चों का हवाला देकर तलाक देने से इनकार कर दिया। कर दिया ते साड़ी ख्वाहिश है कि शादी कर ली ते अगो इन्हें कोशिश बड़ी की थी भाई सन तलाक दे दे, उन्होंने तलाक नहीं दी जी। ते उस तो बाद इन्हें असी यही हल कढ़ा कि उन्होंने मार दो भाई, ता तलाक मतलब कि शादी असी कर सकते हैं। ये एक भयानक हल था, लेकिन किश्वर और अबू बकर इस पर अमल करने की ठान चुके थे। लिहाजा किश्वर पहले शौहर से ताल्लुकात को मामूल पर लाई और जब मंजूर को यकीन हो गया कि अब वो तलाक लेना नहीं चाहती तो एक रोज जिद करके उसे अपने एक रिश्तेदार के घर ले गई। वापसी के सफर में अबू बकर अपने एक दोस्त के साथ तयशुदा प्रोग्राम के मुताबिक उनका रास्ता रोकने के लिए मौजूद था। इन दोनों ने खुद को डाकू जाहिर किया और मंजूर के हाथ पैर बांधने लगे। मंजूर का ख्याल था कि डाकू नकदी वगैरह लूट कर फरार हो जाएंगे, लिहाजा ज्यादा मज़ाहमत नहीं की। तहम बांधने वाले डाकू नहीं कातिल थे, जिन्होंने मंजूर के गले पर कुल्हाड़ी चलाई और वाक़े को डकैती का रंग देकर फरार हो गए। मैं नाराज नहीं हुई सी जिस दिन मैंने वेख्या मैं तेरे शादी करनी, मैं पहले इन्होंने समझाती रही हूँ, मेरा आखे नहीं लगे। इस आके या तन मार छड़ना दे या उन्होंने मार छड़ना, शादी कर। मैं आखे तू मन मार नहीं, मैं करे से तेरे शादी। किश्वर रानी की चीखों पुकार और आंसुओं में डूबी अदाकारी के बाइस पुलिस भी शुरू में यही समझती थी कि मंजूर को नामालूम डाकुओं ने मज़ाहमत पर कत्ल किया है। तहम गांव के लोगों की तरफ से अबू बकर और किश्वर रानी के ताल्लुकात का इल्म होने पर दोनों को शामिल तफ्तीश किया गया तो गुत्थी सुलझती चली गई। शुरू से जो उसकी वाइफ थी उसको हमने जो है मशकूक अफराद की लिस्ट में रखा। लकीली वहाँ पर इनका जो मोटरसाइकिल है, जो एक्यूज थे उनका मोटरसाइकिल वहाँ पर रह गया। मोटरसाइकिल की रजिस्ट्रेशन प्लस जो मोबाइल फ़ोन था बीबी का, उसकी जो हमने पड़ताल की उसके डेटा से, और जो इस मोहतरमा के बयानात थे जिनमें कंट्राडिक्शन थी, कभी वो क्या कहती थी कभी क्या, उन 3 चीज़ों से हमने जो है इस केस को ट्रेस किया। किश्वर रानी की एक्टिंग तो अब भी जारी है। कहती है मंजूर अच्छा था, उसने बहुत बुरा किया, लेकिन अगर हकीकत में वो ऐसा ही समझती तो ना अबू बकर उसकी जिंदगी में आता, ना मंजूर कत्ल होता और ना ही 3 बच्चे बेसहारा हो जाते। जियो FIR के लिए कैमरामैन जहीर खान के साथ मलिक मोहम्मद असगर, सरगोदा। अब एक और मोहब्बत की कहानी।
اور اس سے پہلے اگر یہ جملہ کہا جائے نا کہ ڈرنا ضروری ہے تو غلط نہیں ہے، کیونکہ کبھی کبھی غیر ضروری بے خوفی بھی نا ناگہانی موت کا سبب بن جاتی ہے۔ لیاقت جس ماحول میں جی رہا تھا اسے محبت سے بھی ڈرنا چاہیے تھا اور محبت کی شادی سے بھی، لیکن اس نے لڑکی کے 3 بھائیوں کی شدید مخالفت کے باوجود نہ صرف محبت کی بلکہ محبت کی شادی بھی کی۔ شروع میں تو وہ رد عمل کے خوف سے چوکنا رہا، لیکن پھر لو میں گم ہو کر سب بھول گیا۔ ایک دن سسرال سے دعوت آئی تو بیوی اور ماں کو لے کر یوں پہنچا جیسے کسی سے نہ ڈرتا ہو، اور یہی اس کی سب سے بڑی غلطی تھی۔ 3 سالوں نے تینوں کو مار دیا۔ محبت بھلے ہی اندھی اور باولی ہو، مگر انسان کو آنکھیں بھی دی گئی ہیں اور عقل بھی، تاکہ وہ اپنے برے بھلے کو دیکھ اور سمجھ کر فیصلہ کرے کہ اسے کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں۔ تاہم اقرا پر پہلی نظر ڈالتے ہی لیاقت علی کی عقل اور آنکھوں پر محبت کا پردہ ڈل گیا۔ دونوں کا تعلق منڈی بہاولدین کے گاؤں جسک سے ہے اور محلہ بھی ایک ہی تھا۔ ادھر اقرا کے 3 بھائی ہیں، عدنان، عرفان اور عمران، اور یہ تینوں ہی لڑنے جھگڑنے میں اتنے ماسٹر ہیں کہ ان کی موجودگی میں اقرا کے ساتھ لو سٹوری کو آگے بڑھانا خطرے سے خالی نہ تھا، مگر دونوں طرف تھی آگ برابر لگی ہوئی، لہٰذا دونوں خطرات کی پرواہ کیے بغیر باتیں بھی کرتے اور ملاقاتیں بھی۔ محبت کے چرچے عام ہوئے تو تینوں بھائیوں نے پہلے بہن کی پٹائی لگائی، پھر لیاقت پر واضح کیا کہ زندگی عزیز ہے تو محبت کا ڈرامہ بند کر اور اپنی اوقات میں رہ۔ لیکن اس دھمکی کا اثر یہ ہوا کہ کچھ دنوں بعد دونوں نے لو میرج کر لی۔ توقع کے عین مطابق اقرا کے بھائیوں نے گاؤں میں ایک طوفان کھڑا کر دیا، اور شروع میں لگ یوں رہا تھا کہ وہ لیاقت کے پورے خاندان کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے، لیکن عین وقت پر گاؤں کے بڑے بیچ میں آ گئے۔ راضی نامہ ان لوگوں نے کر لیا کچھ دن کے بعد، ان لوگوں نے سمجھا کہ پتہ نہیں ہم راضی ہو گئے ہیں، پھر انہوں نے شام کو اپنے گھر میں پارٹی کی ہے۔ یہ پارٹی اچانک نہیں دی گئی، بلکہ اس کے بیچ میں 1.5 سال کا محتاط عرصہ حائل ہے، کیونکہ راضی نامہ ہونے کے باوجود لیاقت اپنے سالوں پر اعتماد کرنے کے لیے تیار نہ تھا۔ اسے شادی سے پہلے اور بعد میں ملنے والی دھمکیاں اچھی طرح یاد تھیں، تاہم تینوں بھائیوں نے چالاکی یہ کی کہ بہن سے برابر رابطے میں رہے اور اسے یقین دلا دیا کہ شادی ایک شرعی کام ہے جس پر انہیں کوئی اعتراض نہیں۔ اقرا مانی تو لیاقت کیسے نہ مانتا، لہٰذا کھانے کی دعوت آئی تو بیوی اور ماں کے ساتھ سسرال پہنچ گئے، جہاں عدنان، عرفان اور عمران نے انہیں گولیاں مارنے کے بعد ٹوکوں کے وار کر کے گردنیں بھی کاٹ ڈالی۔ کھانا کھانے کے بعد اقرا کے بھائیوں عدنان، عمران اور عرفان نے اپنی بہن بنوئی لیاقت اور اس کی والدہ کو مرڈر کر دیا اور فرار ہو گئے، جس پر مقدمہ درج کیا گیا۔ ڈی پی او صاحب کی ہدایت کے مطابق ملزمان کی گرفتاری کے لیے ایک ٹیم مقرر کی گئی، جو ملزمان کو ہم نے ملتان سے اریسٹ کر لیا ہے۔ اس وقت وہ گرفتار ہیں اور انشاءاللہ قانون کے مطابق سزا پائیں گے۔ میری پتر بھی مار چڑے نہ، نو بھی مار چڑے، گولیاں مارے نہ، ٹوکے مارے نہ، بیوی میری مار چڑی نہ، تیرے میرے بال چڑے نہ۔ حکومت انصاف میرا کرے جناب، میں بہت غریب مسکین بندہ۔ میرے بھائی نے اور میری والدہ نے اور میری بابی نے قتل کر دیتا گیا، اور ساری اپیل ہے درخواست ہے سانو انصاف چاہیے گورنمنٹ تو۔ پولیس نے مقتول کے بھائی شوکت علی کی درخواست پر عدنان، عرفان اور عمران سمیت 6 افراد کے خلاف مقدمہ درج کر لیا ہے۔ واردات کے بعد ملزمان اپنے گھروں کو تالے ڈال کر فرار ہو گئے تھے، تاہم پولیس نے بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے انہیں ملتان سے گرفتار کر لیا۔ تانے ملے گلی میں لوکی گلاں کردے سی، بغیر تو ہو گئے، اس لیے اس کرتی بغیر واسطے۔ ہمارے بڑے بھائی نے جو فیصلہ کیا سی، وہ گلی ملے یہ کہتا سی میں اور جگہ میں نہ کی بہن لے کے انہوں کے دروازے ساتھ بیٹھا ہوں، وہ میرا کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ پہلا فائر کس نے کیا تھا؟ پہلا فائر میں نے کیا تھا۔ کس کو مارا تھا پہلے آپ؟ پہلے اس کو مارا تھا وہ جو نام لینے کے قابل نہیں ہے، بعد میں جو میری بہن تھی اس کے ساتھ چلائی تھی، آگے آ گئی اس کی والدہ، اس کے ساتھ بھی تو چل گئے۔ مذہبی اور معاشرتی حوالے سے دیکھا جائے پسند کی شادی نہ تو ناپسندیدہ ہے اور نہ ہی غیر قانونی، مگر عجیب بات یہ ہے کہ شہر ہو یا دیہات، محبت کی شادی کرنے والے یا تو گھر سے نکال دیے جاتے ہیں یا دنیا سے۔ GOFIR کے لیے کیمرہ مین موسیٰ نکی کے ساتھ
लियाकत नकवी, मंडी बहाउद्दीन।